बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं UAE उर्दू न्यूज़ और मैं हूं सत्तार लगारी। खबरों की तफसील की तरफ जाने से पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ बेल के आइकॉन के ऊपर भी क्लिक कर दीजिए। अब चलते हैं खबरों की तफसील की तरफ। दुबई में ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर गुज़श्ता 6 माह में 4000 से ज़ायद गाड़ियाँ जब्त। अब इस खबर की तफसील। दुबई पुलिस ने रवां साल की पहली छमाही के दौरान 4172 गाड़ियों और मोटरसाइकिलों को ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने पर जब्त कर लिया है। गुज़श्ता साल इसी मुद्दत के दौरान एग्जीक्यूटिव काउंसिल की करारदाद नंबर 13 में बयान करदा तकनीकी तकाज़ों पर अमल दरामद में नाकामी पर कुल 8786 इलेक्ट्रिक स्कूटर और साइकिलें भी जब्त की गई थीं। इन तकाज़ों का मकसद दुबई को एक साइकिल दोस्त शहर में तब्दील करने के लिए साइकिलों के इस्तेमाल को मुनज़्ज़म करना है। दूसरी छमाही के लिए जनरल डिपार्टमेंट ऑफ ट्रैफिक की कारकर्दगी का जायजा इजलास के दौरान सामने आई, जिसकी सदारत दुबई पुलिस के कमांड इन चीफ लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल्ला खलीफा अल मरी ने की। लेफ्टिनेंट जनरल अल मरी ने फी 1 लाख आबादी पर ट्रैफिक अमवात की शरह को कम करने के स्ट्रेटेजिक मकासद के मुताबिक ट्रैफिक के इंतजामात और सड़कों पर अवामी तहफ़्फ़ुज़ को बढ़ाने में ट्रैफिक के जनरल डिपार्टमेंट के अहम किरदार पर जोर दिया। साल 2022 में इंकशाफ किया गया कि मुल्क भर में गुज़श्ता साल ट्रैफिक हादसात में 343 हलाकतें हुई, जो कि 2021 के मुकाबले में 10% कम हैं। 2021 में सड़क पर हादसे से 381 अमवात हुई। सड़क हादसे से मुतल्लिक ज़ख्मियों की तादाद में भी इजाफा हुआ। पिछले साल 5045 अफराद ज़ख्मी हुए, जबकि 2021 में ये तादाद 4337 थी। रिपोर्ट में पता चला कि 30 साल से कम उम्र के नौजवान ट्रैफिक हादसा से सबसे ज़्यादा मुतासर हुए। गुज़श्ता साल हादसात में 41% अमवात हुई और ज़ख्मी होने वालों में 53% नौजवान थे, जो अचानक मुड़ना, तवज्जो के बगैर गाड़ी चलाना, ममनुआ अशिया के ज़ेर असर गाड़ी चलाना, लापरवाही और अदम तवज्जी, सुर्ख बत्ती की खिलाफ वर्जी के साथ साथ बगैर चेक के सड़क में दाखिल होना, लेन का ख्याल न रखना वगैरह जैसी ट्रैफिक की अहम खिलाफ वर्जियों में मुलव्वस थे। रिपोर्ट में बताया गया गुज़श्ता साल हादसा से अबूधाबी में 127 हलाकतें हुई और 1756 ज़ख्मी हुए। दुबई में 120 अमवात और 2161 ज़ख्मी। रास अल खैमा में 34 हलाकतें और 411 ज़ख्मी। शारजा में 33 हलाकतें और 320 ज़ख्मी। अजमान में 13 हलाकतें और 166 ज़ख्मी। उम्मुल कवीन में 12 हलाक जाँ बहक और 46 ज़ख्मी। फुजैरा में 4 अफराद जाँ बहक और 185 ज़ख्मी हुए। बड़े हादसात में हल्की गाड़ियां 66%, मोटरसाइकिल 16%, बसें 7% और भारी माल बरदार गाड़ियां 5% इस्तेमाल हुई। शाम का वक्त सड़क पर चलने के लिए सबसे खतरनाक वक्त होता है, जब 37% अमवात, 40% ज़ख्मी रिकॉर्ड किए गए। दुबई पुलिस ने आवाम पर जोर दिया कि वो ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले के किसी भी वाक़े की इत्तला दें और इमारात में जिम्मेदाराना ड्राइविंग का कल्चर पैदा करने में हमारा अपना हिस्सा डालें। UAE में अथॉरिटी ने डेटा खिलाफ वर्जी बारे जुर्माने का रिमाइंडर जारी कर दिया। अब इस खबर की तफसील। मुत्तहिदा अरब अमारात में पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने साइबर क्राइम से मुताल्लिक कानून की खिलाफ वर्जी पर सज़ा के बारे में एक याद दहानी जारी की है, जिसमें अथॉरिटी ने कहा कि माली, तिजारती या इक़्तिसादी इदारों से मुताल्लिक डेटा खिलाफ वर्जी की सज़ा 5 साल है या इससे ज़्यादा की भी सज़ा हो सकती है और जुर्माने की रकम 5 दरहम से लेकर 3 मिलियन दरहम तक हो सकती है। वफाकी हुक्मनामे के आर्टिकल 8 के मुताबिक कानून नंबर 2021 का 34 जो अफवाहों और साइबर क्राइम का मुकाबला करने के लिए मुख्तस है, इसमें डेटा खिलाफ वर्जी के जुर्माने हर उस शख्स पर लागू होते हैं जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के ज़राए का इस्तेमाल करते हुए किसी माली, तिजारती या इक़्तिसादी इदारा की किसी भी खुफिया मालूमात या डेटा को हासिल करता है, इसमें तरमीम करता है, तबाह करता है, ज़ाहिर करता है, दस्तयाब करता है, मनसूख करता है, हज़फ करता है, तरमीम करता है, दोबारा तैयार करता है
شائع کرتا ہے یا دوبارہ شائع کرتا ہے۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ دبئی میں چوری کے لیے ولا میں گھسنے والے کو شدید مایوسی کا سامنا۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ خلیجی اخبار الامارات الیوم کے مطابق ایک چور رات کے وقت دیوار پھلانگ کر ولا میں داخل ہوا، لیکن اسے اپنی کوشش پر شدید مایوسی ہوئی کیونکہ جس ولا میں چوری کرنے کا اس نے منصوبہ بنایا تھا اس میں کوئی قیمتی سامان نہیں تھا۔ تاہم دبئی پولیس کا تیز رد عمل اس کی گرفتاری کا باعث بنا اور اب اسے قید اور ملک بدری کا سامنا ہے، کیونکہ دبئی کی عدالت نے اس شخص کو 1 ماہ قید اور ملک بدری کی سزا سنائی ہے۔ دبئی پبلک پراسیکیوشن کی تفتیش میں درج کیس کی تفصیلات سے معلوم ہوا ہے کہ ملزم خالی مکان کو نشانہ بنا رہا تھا کہ اس دوران اس کی ایک عرب خاتون کے ولا پر نظر پڑی۔ رات گئے مشتبہ شخص ولا کی دیوار پھلانگ کر اندر داخل ہونے میں کامیاب ہو گیا اور چوری کے لیے اشیاء کی تلاش شروع کر دی، تاہم اس کی تمام تر کوششیں رہ گئیں کیونکہ اسے ولا میں کوئی قیمتی سامان یا نقدی نہیں ملی۔ بتایا گیا ہے کہ دبئی پولیس حکام نے فوری مداخلت کرتے ہوئے مشتبہ شخص کو پکڑ لیا اور کیس دبئی پبلک پراسیکیوشن کے حوالے کر دیا۔ تفتیش کے بعد ملزم نے اپنی چوری کی کوشش کا اعتراف کر لیا۔ الزام کی سنگینی کو تسلیم کرتے ہوئے عدالت نے چوری کی کوشش اور کسی کے گھر میں غیر قانونی طور پر گھسنے کے الزامات کو یکجا کر دیا، جس پر ملزم کو 1 ماہ قید اور ملک بدری سے ملک سے جلا وطنی کی سزا سنا دی۔ دبئی پولیس نے کہا کہ سفر کے لیے یا ویسے کہیں باہر جاتے وقت اپنے گھروں کو محفوظ بنایا جائے۔ فورس کے یا اس سفر سے پہلے اپنے گھر کو محفوظ کریں کے نام سے ایک سروس ہے اور رہائشی چھٹی پر جانے کی صورت میں اس کے لیے سائن اپ کر سکتے ہیں، جس کے بعد یقین رکھیں کہ آپ کے گھر محفوظ ہاتھوں میں ہیں۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ متحدہ عرب امارات کے مشہور شاپنگ سینٹر میں آگ لگ گئی۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ مقامی میڈیا کے مطابق عجمان کے ایک مشہور ڈپارٹمنٹل سٹور میں آگ بھڑک اٹھی، جس نے دیکھتے ہی دیکھتے سب فلاش نامی ڈپارٹمنٹ اسٹور کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ الجرف میں چائنا مال کے سامنے واقع سٹور میں پیش آنے والے اس واقعے میں کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی، تاہم آگ لگنے سے سٹور مکمل طور پر جل کر راکھ ہو گیا۔ بتایا گیا ہے کہ یہ سٹور خود کو اماراتی پروجیکٹ کہتا تھا اور گھر کی سجاوٹ سے لے کر کچن کے لوازمات اور زیورات تک ہر چیز فروخت کرتا تھا۔ یہ خریداروں میں مقبول تھا، بہت سے لوگ اس کی سستی قیمتوں کی تعریف کرتے تھے۔ چند روز قبل عجمان میں ایک ہی رہائشی ٹاور کو زبردست آگ لگی، آگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا، جس کے نتیجے میں 16 فلیٹس جل گئے تھے۔ یہ آگ شیخ خلیفہ بن زید اسٹریٹ پر واقع النعیمیہ کے علاقے میں ایک 15 منزلہ رہائشی عمارت میں لگی، جس میں کسی کے زخمی ہونے کی اطلاع نہیں ملی کیونکہ حکام نے بروقت رہائشیوں کو وہاں سے نکال لیا۔ دوستو، یہ تو تھیں کچھ اہم اپڈیٹ جو آپ دوست شیئر کری ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔